अल्हम्दुलिल्लाह आइए बारगाह रसूल में दुरूद पाक के बारे में पेश कर लिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना दुनिया जब नहीं बनी, कुछ भी नहीं था, अल्लाह ने चुना। किसको चुना? अपने महबूब को चुना। नाम क्या रखा? अहमद मुजतबा। अहमद मुजतबा, मुजतबा का माने चुना हुआ। नाम अहमद, अहमद को चुना। और चुना तो हमारे लिए चुना और इरशाद फरमा दिया क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर। ऐसा चुना कि अपने ही नूर से अपने महबूब के नूर को बना दिया, उसी नूर को चुन लिया और फिर वो हमारे लिए चुन दिया। हम उनका कलमा पढ़ रहे हैं, क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और नूर है, कितनी अच्छी बात है। तो मोहब्बत वाले कहने वाला कह रहा है, नबी मोर पुरेश मुनि, नबी मोर सोनार मुनि, नबी नाम जोचित जोपे जेगोल से तो दो जहानेर धोनी। हमारा नबी पारस का पत्थर है। पारस का पत्थर वो है कि लोहा में वो पत्थर टच कर जाएगा तो पूरा सोना हो जाएगा, लेकिन मेरा आका उससे भी बुलंद है। बेशक बेशक। मेरा नबी सोने का खदान है, माइंस है, लेकिन ऐसा नहीं, मेरा आका तो उससे भी बुलंद है। हाँ, ये ज़रूर है कि नबी का नाम जो भी लेगा दोनों जहां का धनी होके रहेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और फिर उसमें चुन करके और एक चुना अपनी जगह पे हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को चुना। अली मुश्किल कुशा को चुन करके उनको हमारे लिए भेजा। ये सरकार ने चुना, और सरकार ने जब चुना उसी वास्ते से मदारी हाट और इजवास के लिए भी चुना, अशरफुल औलिया को चुना। ये वो भी मुजतबा अशरफ, मुजतबा माने चुना हुआ। मुजतबा अशरफ, उनको चुन लिया। आज यहाँ पर हम लोग जमा हो, हम यहाँ आए थे, एक जगह केला खाने को दिया। केला का अजीब मामला है, एकदम नरम, अजीब लज्जत, उसमें खुशबू। पूछी केला तो बहुत खाए, कौन केला है? जब मालभोग, जानते हैं आप लोग मालभोग केला हैं? और शानदार अच्छी चीज़ देकर तो अगर मुस्लिम तो उसको पूजा भी कर लेते, तो भोग चढ़ा देते। अल्लाह ने बनाया हमारे लिए, लेकिन वो भी चुना हुआ। तमाम केलों में मालभोग केला चुना हुआ। हमने कहा यहाँ बंगाल में क्यों, हमारे यहाँ क्यों नहीं? जाएगा, ले जाएंगे तब ना। हमने कहा ले जाएंगे, तो केला नहीं दिया, उसकी जड़ दिया। जड़ दिया, केला नहीं दिया। केला तो खा गए, जड़ दिया। उस जड़ को हमने लगा दिया झारखंड में जाकर। अब वहाँ वाले बड़े हैं, केला कहाँ से पाए? अब तो द्वार चलाए हैं, वहाँ के लोगों ने हमको दिया। ये चुना हुआ केला है, कि हम लोग को भी दीजिए ना। उसे भी जड़ पैदा हुआ, जड़ हम लोग उसको दे दिया।
پھر وہ جڑ چلتا چلا گیا. اے لوگوں، اللہ نے پارس کا پتھر ہمیں دیا، لانے والے لاتے رہے تو مجتبی اشرف بھی لے کے آئے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور کہا یہ آپ یہ لگا دیجیے. جڑ دیا، ایک ہی جڑ دیا، دے دیجیے. لیکن جڑ میں جڑ تو پیدا ہوتے ہی چلا گیا. بے شک. فائدہ اٹھاتے رہے اور جڑ بانٹتے چلے گئے. پورا دوار الحمدللہ شفیع اشرف. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت. مجھ سے حضور اشرف الاولیاء، خلیفہ حضور تاج الاولیاء. نعرے تکبیر. اشرفی بوانا سونا، اشرف سے اشرفی. اور دیا تو کسی چیز سے محروم نہیں رکھا کہ مشرب میں قادری واہ حق ہے. سبحان اللہ. اور مرید میں چشتی، اجازت میں سہروردی، واہ کیا بات ہے. حق ہے. سبحان اور اللہ. وساطت میں نقشبندی. چاروں سلسلہ کو جمع کر دیا. الحمدللہ ہم قادری بھی، چشتی بھی، نقشبندی بھی، سہروردی بھی، سب کی اجازت ہے واپس شملے میں. کہنا یہ ہے، آج آپ نے یاد منا کر کے بہت بڑا کام کیا ہے. حق ہے. سبحان اللہ. احسان کو تو بھولنا نہیں چاہیے نا. خالی کیلا مال بھوگ کھاتے گئے بھلا گئے کے دیا. حق ہے. حق ہے. کیا بات ہے. یہ احسان بھولایا نہیں جائے گا. صحیح. اور جو دیا دینے والا کوئی بھی ہو، آپ کے یہاں مال بھوگ کیلا ہے، قیمتی کیلا ہے، یعنی نور آیا، مداری ہاٹ میں آیا. اب یہی کی رونق کو آپ دیکھیے نا، دوبارہ سے ایک طرف، مداری ہاٹ ایک طرف. واہ بے شک. حق ہے. اس لیے کہ آپ بہکے نہیں. بہت لوگ بہک جاتے ہیں نا، کولاٹا بھارنا بھائی کمن لائے لا کے جہازی بھی لگا دیا. اور بعد میں یہ سمجھا دھتورا کا درخت کو لے لیا، بولتا اس کا کیلا بڑھیا ہوگا، لا کے دھتورا لگا دیا. دھتورا میں کیلا پھلے گا؟ نہیں پھلے گا. لوگوں نے بتایا کیلا ہے، عقل مندوں کا کیلا ہے ہی نہیں، اس کا سب شکل صورت الگ ہوتی ہے. تو اہل سنت کی شکل صورت الگ ہوتی ہے. حق ہے. اہل سنت پہچانا جائے گا دور سے، کیلا دور سے پہچان لیں گے، حق ہے. اور دھتورا بھی دور سے پہچان لیں گے. یہ کیلا نہیں ہے. بات سمجھے کہ نہیں؟ بس اتنی سمجھ لیا آپ نے ایسے بول جائے کچھ منایا. یہ علماء آج جمع ہوئے کہاں؟ مداری ہاٹ. تنظیم العلماء آ گیا مداری ہاٹ. اور کل کے بعد پرسوں اشرف الاولیاء کا اوریجنل عرس ہے، اسی 7 تاریخ کا وہ سال ہوا کلکتے میں. میں انشاءاللہ حاضر ہو رہا ہوں. یہ ہمیشہ آپ اپنے مرشد کے وسیلے سے اشرف الاولیاء کا ذکر کو جاری رکھیں گے. اصل میں ان لوگوں کا ذکر اللہ ہی کا ذکر. بے شک بے شک. چند باتیں میں نے آپ کو گزار کر دیا ہے، اور اپنے اس خوشبو کو بچائے رکھیے. اور نہیں تو قوم میں 2 طرح کی اڑنے والے جانوروں میں 2 جانور ہوتے ہیں. ایک کا نام ہے مدھو مکھی، چھوٹا کیڑا ہوتا ہے، اڑتا ہے. ایک کا نام ہے گوبریلا. گوبریلا چلتا ہے، اس کو خوشبو پسند نہیں ہے. کسی پھول میں بیٹھا دیجئے نہیں ٹھہرے گا، اڑ جائے گا، اور گوبر میں جا کے بیٹھ جائے گا. پھر گوبر کی گولی بنائے گا، لے کے چلے گا. کبھی ٹیسٹ کیجیے نا. لیکن اگر شہد کی مکھی کو
बदबूदार जगह में बैठा दीजिए, नहीं रहेगा, उसको तो खुशबूदार होनी चाहिए। बेशक। वो शहद बनाएगा जो पूरे इंसानी दुनिया के लिए शफा है, और उसकी शफा के बारे में कुरान भी गवाह है। उसकी शफा के लिए गीता कुरान में भी है। और हकीम और डॉक्टर बोलते हैं शहद मधु। ये है। और गुबरेला जो है गोली बना के लाता है, तो कोई डॉक्टर कहता है गुबरेला वाला गोली ले लो, शफा मिल जाएगी। तो उससे बचना है। आज की ये खुशबू जो नज़र आ रही है, ये रोशनी जो नज़र आ रही है, तो आप बरकरार, और वो नूर जो आया है उससे रिचार्ज होते रहना है। अंधेरा हो जाएगा तो अंधेरा होने का मतलब मोबाइल ऑफ हो गया तो क्या हुआ, बैटरी ख़त्म, फिर आपके पास है लाइट, फिर टच कर जाइए, चार्जर को उससे कनेक्शन मिला दीजिए, यानी सोहबत में डाल दीजिए, कुछ देर रहेगा आपका मोबाइल रोशन हो जाएगा। इन बुजुर्गों ने दीन के पास आ करके थोड़ी देर बैठ जाइए, दिल इंशाअल्लाह मुनव्वर हो जाएगा। इन्हीं चंद बातों के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। बहुत